तुम फिर उन्हीं रिवायती रोस्ताई बातों में पड़ गए। कानून, अमन आमा, ये सब बकवास है। फतह करने वाले ऐसा नहीं सोचते। शहजाद कुछ कहते कहते रुक गया। उस जुनूनी से उलझना बेकार था। डॉक्टर होशमंद भी समझ गया कि वो बिलावजह एक फजूल बहस में उलझ गया है, इसलिए वो जल्दी से बोला, छोड़ो इन बातों को। तुम काम करने आए हो और मुझे भी काम करना है। आपने ये क्यों सोचा कि मनोज को कत्ल किया गया है? मैं समझ गया था कि तुम ये सवाल जरूर करोगे। बहरहाल ऐसा सोचने की वजह यह है कि वो हेरोइन इस्तेमाल करने वाला आदमी नहीं मालूम होता था। हेरोइन वो लोग इस्तेमाल करते हैं जो जिंदगी से गैर मुतमईन होते हैं। मनोज में इतनी जहानत नहीं थी कि वो गैर मुतमईन हो सकता। बाल्फाज़े दीगर वो बहुत अच्छा आदमी था, और सच तो ये है कि मैं तुम पर उसे तरजीह देता हूँ। वो बहरहाल हकीकत पसंद था, और ये जानने या समझने के बाद कि उसे कत्ल किया गया है, आपने किसी पर शुबा भी जाहिर नहीं किया। शहजाद ने उसकी आंखों में देखते हुए कहा, क्या इसलिए कि यहाँ कानून की मुहाफिजों का हुजूम हो जाता और हमारे काम में रखना पड़ जाता? डॉक्टर होशमंद गुर्राया। अचानक दूर कहीं से गरजदार आवाज सुनाई देने लगी, जो रफ्ता रफ्ता बढ़ती ही चली गई। वो दोनों चौंक कर खिड़की के शीशे के पार देखने लगे। यह आवाज मोटरसाइकिलों की थी, जो थोड़ी ही देर बाद सामने आ गई। तमाम मोटरसाइकिल सवार चमड़े की जैकेट, टोपियां पहने और पीठ पर अजीब से निशान बनाए हुए थे। उन निशानात को जुल्म तशद्दुद की अलामत समझा जा सकता है। मोटरसाइकिलें भी मुख्तलिफ रंगों की थी, कोई सुर्ख, कोई जर्द और कोई स्याह। डॉक्टर होशमंद खिड़की के करीब जा खड़ा हुआ। शहजाद भी उसके पीछे था। अपने अपने दफ्तरों और घरों से थिंकर्स फोरम के शोभा जाती सरबराह बाहर आ गए। उनमें बयान की भी था, शालात भी, और डॉक्टर नौरियान और वैदरान भी। एक पांचवी शख्सियत भी थी जो एक स्याह बालों वाली लड़की थी। वो सबसे आखिरी कॉटेज से निकली थी। उसकी उम्र 20 और 30 के दरमियान होगी। नक्शो निगार शाहाना और जिल्द की रंगत शहाबी थी। बाकी तमाम अफराद तो अपने अपने दरवाजे में खड़े रहे थे, मगर वो लड़की कुछ फासले पर वाक़े फवारे के करीब आ गई। मोटरसाइकिल सवारों के लीडर ने उसे देखते ही रफ्तार बढ़ाई और यूं महसूस हुआ जैसे वो उसे कुचल ही डालेगा, मगर उसने लड़की के करीब पहुंचते ही मोटरसाइकिल घुमा ली। लड़की अपनी जगह से टस से मस तक न हुई। शहजाद दिल ही दिल में लड़की की बेखौफी का मोतरिफ हो गया। उस लड़की ने अपनी जगह से एक इंच भी हरकत नहीं की थी, बल्कि वो मुस्कुरा रही थी, जैसे इस खौफनाक हादिसे के ख्याल से लुत्फ अंदोज हो रही हो। 2-3 मिनट तक खड़े रहने के बाद वो वापस अपने घर की तरफ चल दी। तमाम नौजवान अपनी मोटरसाइकिलों से उतर गए थे। डॉक्टर बयानकी उनके लीडर के करीब आया, फिर उसके कान में कुछ कहने लगा। अचानक लीडर ने उसका सर पकड़कर मरोड़ना शुरू कर दिया। डॉक्टर का चेहरा पहले गुलाबी हुआ, फिर सुर्ख हो गया। जब उसने जेब से चंद करेंसी नोट निकालकर मुट्ठी में दबा दिए, तब उसका दूसरा हाथ डॉक्टर के कॉलर से हटा था। डॉक्टर बयानकी वापस अपने घर की तरफ चल दिया। उसकी चाल में लड़खड़ाहट थी, जैसे वो बेतहाशा नशे में हो या नफरत की ऐसी लहरों में डूबा हुआ हो जिनमें तैरते हुए खुद को संभाल ना पा रहा हो। मोटरसाइकिल सवारों के लीडर ने अपने साथियों से कुछ कहा। थोड़ी देर वो आपस में बातें करते रहे, फिर उनके काफिले का रुख डॉक्टर होशमंद के दफ्तर की तरफ हो गया। सारे नौजवान दफ्तर की खिड़की से कुछ फासले पर आकर रुक गए। देखो शहजाद, डॉक्टर होशमंद ने घबरा कर कहा, मैं कोई हंगामा पसंद नहीं करूंगा, समझ गए? मैं तो खामोश खड़ा हूँ, आप देख ही रहे हैं। बहुत खूब, मैं ऐसे ही आदमियों को पसंद करता हूँ। ए शहजाद, बाहर आओ, मोटरसाइकिल सवारों के लीडर ने चिल्ला कर कहा। शहजाद टाइगर ने गौर से उस नौजवान को देखा। वो तवानाई से भरपूर जिस्म का मालिक था। यूं लगता था जैसे वो वेट लिफ्टिंग का आदी हो। 6.5 फुट के लगभग उसका कद था। उसके चलने के अंदाज में अलबत्ता बनावट थी। शहजाद ने महसूस कर लिया कि नौजवान तशद्दुद पसंद है और अपने हरीफ को दहशतज़दा करके मारने में लुत्फ महसूस करता होगा। उसने लीडर की ललकार का कोई जवाब नहीं दिया। अभी ये थक कर खुद ही चले जाएंगे। डॉक्टर होशमंद ने शहजाद को इत्मीनान दिलाना चाहा। अचानक लीडर ने सर हिलाकर अपने एक साथी को इशारा किया, जिसने जमीन से कुछ उठाकर खिड़की की तरफ उछाल दिया। वो चीज शीशे से टकराई। तब शहजाद ने देखा कि वो एक बड़ा सा पत्थर था, जो शीशा तोड़ता हुआ होशमंद की नाक पर आ लगा और होशमंद चीख चीख कर नाचने लगा। मेरी नाक, उफ मेरी नाक। शहजाद ने पत्थर लगते ही समझ लिया था कि डॉक्टर होशमंद की नाक की हड्डी टूट गई होगी। उसकी नाक से खून तेजी से बह रहा था। अपना हाथ हटा लो डॉक्टर, वरना जख्म मजीद बिगड़ जाएगा। शहजाद ने उसे नाक पर हाथ रखे देख कर कहा, कैसे हटा लो? सख्त तकलीफ हो रही है, कुछ करो। मैं तुम्हें हुक्म देता हूँ कि पुलिस को बुलाओ, किसी डॉक्टर को बुलाओ, ताकि यहाँ हुजूम हो जाए और आपके काम में रखना पड़ जाए। शहजाद ने मुस्कुरा कर कहा, मजाक मत करो शहजाद, खून तेजी से बहता जा रहा है। जाओ तुम ही जाकर उनसे निपटो। अगर रिवॉल्वर हो तो उन हरामजादों को ठिकाने लगा देना।
शहजाद मुस्कुराए बगैर ना रह सका। डॉक्टर होशमंद की होश ही नहीं बल्कि उनका फलसफा तशद्दुद भी रुखसत हो गया था। उसने उन नौजवानों पर नजर डाली जो अब कदरे मुस्तरिब नजर आ रहे थे। गालिबन वो दफ्तर में घुस पड़ने पर गौर कर रहे थे। अगर ऐसा हुआ तो सारा दफ्तर तबाह हो जाएगा। इसलिए शहजाद ने सोचा कि अब उसे मैदान में उतर ही आना चाहिए। मैं बाहर आ रहा हूँ, शहजाद ने बुलंद आवाज में कहा और दरवाजे की तरफ बढ़ गया। बाहर आकर उसके चंद लम्हे रुकने को नौजवानों ने हिचकिचाहट समझा। गालिबन यही वजह थी कि उनका लीडर हाथ लहराकर चीखे बगैर ना रह सका था। आगे आओ कुत्ते के पिल्ले। शहजाद आगे बढ़ा। वो किसी ऐसे टाइगर की तरह नपे तुले कदमों से चल रहा था जो अपने शिकार से चंद कदम पर रुक जाता है ताकि वहां से जुस्त लगाए तो एक ही बार में शिकार का किस्सा तमाम हो जाए। शहजाद टाइगर भी अपने शिकार से सिर्फ 3.5 फुट के फासले पर रुक गया। यहाँ से उसके जूते की नोक की एक जरब घुटने की हड्डी को सुरमा कर सकती थी। क्या आपने मुझे बुलाया है जनाब? उसने 6.5 फुटे लीडर से पूछा और देखा कि बाकी नौजवान अपने लीडर के दाएं बाएं खड़े हो गए हैं। उनमें से बाज के हाथों में जंजीरें थी और बाज ने चाकू थाम रखे थे। डॉक्टर बयानकी अपने दरवाजे के करीब पहुंच चुका था। उसका एक हाथ पतलून की जेब में मुसलसल हरकत कर रहा था और उसके चेहरे से लुत्फ अंदोजी साफ जाहिर थी। इस सूरत हाल ने उसे शदीद हिजानी हालत में मुब्तला कर दिया था। हाँ, मैंने ही तुम्हें बुलाया है हरामजादे। तुम अपने आप को समझते क्या हो? लीडर ने निहायत गुस्ताखी और हकारत से शहजाद की बात के जवाब में कहा। मैं क्या समझ सकता हूँ जनाब? शहजाद टाइगर ने दायां हाथ अपने पहलू के करीब कर लिया और उसे यूं घुमाया कि खुली हुई हथेली का रुख सामने की तरफ हो गया। जब उसके हरीफ हरकत करेंगे तो शहजाद के नाखून 2 आंखों को बाहर निकाल कर फेंकने के लिए काफी होंगे। तुम धोखेबाज हो और खेल में लोगों के साथ बेईमानी करते हो। लीडर गुर्राया। बिल्कुल दुरुस्त फरमाया जनाब। टाइगर ने बाईं कोहनी मोड़ ली। इस कोहनी की जरब जब नाक के 1 इंच नीचे लगेगी तो ये जानलेवा साबित होगा, मगर आज उसने सोच लिया था कि किसी को जान से नहीं मारेगा। तो तुम हंगामा करना चाहते हो? लीडर उसके इत्मीनान से उलझन में पड़ गया। बिल्कुल दुरुस्त फरमाया जनाब। शहजाद ने लहजे की नरमी बरकरार रखी और मुस्कुराता रहा। 6.5 फुट कदोकामत का नौजवान लीडर चंद लम्हे तो सख्ते किसी हालत में खड़ा रहा, फिर दौड़ा। तुम एक जालसाज हो। जो कुछ भी हूँ आपके सामने हूँ, शहजाद ने मुस्कुरा कर कहा। मेरा ख्याल है काफी देर तक तबादला ख्याल हो चुका है। अब मैं काम करना चाहता हूँ। आप कुछ और पूछना चाहते हैं तो पूछ लें, क्योंकि बाद में आपको इसका मौका नहीं मिलेगा। तुम धोखेबाज, फ्रॉड, खबीस और कमीने हो। 6.5 फुटा शायद खुद भी इस जुबानी जंग से तंग आ गया था और अमली सूरत हाल चाहता था। मैं तुम सब की मनहूस शक्लें नहीं देखना चाहता। शहजाद के होठों से मुस्कुराहट गायब हो गई। आगे बढ़ो, 1 इंच आगे आओ। मैं तुम्हें ऐसा मजा सिखाऊंगा कि आइंदा जब तुम चलोगे तो तुम्हें मेरी याद जरूर आएगी। लीडर जोर से हंस पड़ा। उसके साथी अलबत्ता खामोश रहे। वो मुंतजिर थे कि उनकी खामोशी उनके लीडर को उकसा रही थी, बेचैन कर रही थी। फिर वो 1 इंच आगे बढ़ाया। अचानक कोई चीज लीडर के घुटने को तोड़ती हुई निकल गई। अगले लम्हे वो पुश्त के बल नीचे पड़ा था और उसकी आंखें आसमान को देख रही थी जो नीले से यकायक स्याह हुआ और फिर फौरन ही उसे चारों तरफ स्याही फैलती महसूस होने लगी। उसके साथियों को तो शहजाद ने हल्के हाथ दिखाए थे। सीधे हाथ की उंगलियों के नाखून दाईं तरफ की कतार की आंखें निकाल आए, जबकि बाईं कोहनी ने बाईं तरफ की कतार में खड़े पहले शख्स की नाक तोड़ डाली और दूसरे की पेशानी में गड़ा पैदा कर दिया। 5 नौजवान ढेर हो चुके थे, मगर शहजाद टाइगर उसी जगह नजर आ रहा था। अतराफ से हमला करने वाले खुद ही उसके करीब जाकर गिर रहे थे। अब सिर्फ 2 बाकी रह गए थे। एक के हाथ में जंजीर थी और दूसरे ने चाकू थाम रखा था। शहजाद ये तासुर नहीं देना चाहता था कि वो गैर मामूली ताकत का मालिक है। उसने सरसरी से अंदाज में अपने फन का मुजाहरा किया था। फिर वो एक कदम पीछे हटा और दोनों के चारों तरफ एक चक्कर लगाया। अचानक उसने एक हाथ दोनों की कनपटी पर ऐसा रसीद किया कि उनके कानों के पर्दे यकीनन फट गए होंगे। शहजाद ने एक जख्मी के खून में उंगलियां डिबोकर पेशानी पर खून लगा लिया ताकि देखने वाले यही समझे कि उसे भी कोई जख्म आया है। डॉक्टर बयानकी की हालत काबिले दीद थी। उसकी आंखों से जाहिर हो रहा था जैसे इस जंग के मंजर ने उसे बेपनाह लज्जत बख्शी हो। जब 7वां आदमी भी खाक चाटने लगा तो बयानकी के जिस्म में तशंज की एक लहर सी पैदा हुई और फिर वो पुरसुकून हो गया। अगले लम्हे वो वहां से घर के अंदरूनी हिस्से की तरफ दौड़ा चला गया। जंग खत्म हो गई थी और थिंकर्स फोरम के सारे दानिश्वर शहजाद के गिर्द यूं जमा हो गए थे जैसे स्कूल के बच्चे तमाशा देखने के लिए रीछ के गिर्द जमगट्टा कर लेते हैं। उनमें वैताली था, वैदराम था और शतरंज सिखाने वाला वो इंस्ट्रक्टर भी था जिसने उसे खेलने की पेशकश की थी, मगर शहजाद उनमें से किसी एक की तरफ भी मुतवज्जे नहीं हुआ था। उसकी मुतलाशी निगाहें जिसे ढूंढ रही थी वो वहाँ नहीं थी। वही स्याह बालों वाली लड़की जो जंग खत्म होने के बाद यूं गायब हो गई थी जैसे उसे जमीन निगल गई हो या आसमान ने उठा लिया हो।
وہ کتنی عجیب اور پراسرار تھی، سب سے الگ تھلگ نظر آتی تھی۔ موٹر سائیکل سواروں سے جنگ کے بعد سے ہر سائنسدان شہزاد سے بات کرنے کا خواہش مند نظر آ رہا تھا، مگر وہ اس کی طرف متوجہ نہیں ہوئی تھی۔ اس کا نام ڈاکٹر سماب، وہ اسے قریب ہونے کی ہر ممکن کوشش کر گزرنے پر تل گیا تھا، لیکن ابھی تک وہ محض انتظار ہی کر رہا تھا۔ ادھر اس کے چیف بہرام نے ناک میں دم کر رکھا تھا۔ وہ تھنکرز فورم والے مسئلے کو فوری طور پر حل کرنا چاہتا تھا۔ زچ ہو کر شہزاد نے کہہ دیا کہ وہ ایک روز کی چھٹی کر کے کچھ تفریح کر لے گا، اس کے بعد ہی تھنکرز فورم کے بارے میں کوئی عملی قدم اٹھائے گا۔ بہرام نے اس کے اکھڑے ہوئے انداز کو محسوس کر کے ایک طویل سانس لیتے ہوئے خاموشی اختیار کر لی تھی، لیکن سلسلہ منقطع کرنے سے پہلے تنبیہ ضرور کر دی کہ وہ اسے تفریح کے لیے ایک روز سے زیادہ کی مہلت نہیں دے سکتا۔ موٹر سائیکل سواروں والے واقعے کے اگلے روز ڈاکٹر شالات نے اسے اپنے دفتر میں بلوایا۔ شہزاد جب اندر پہنچا تو وہ ٹانگیں میز پر رکھے بیٹھا تھا۔ شہزاد کو ایسے لوگ بہت برے لگتے تھے جو ٹانگیں میز پر رکھ لیتے تھے، مگر وہ شالات کی ہر حرکت معاف کر دینے کو تیار تھا، شاید اس لیے کہ وہ کسی بھی لمحے اس کے ہاتھوں مر سکتا تھا۔ شالات نہ صرف ماہر آثار قدیمہ تھا بلکہ کلاسیکی دانشور اور ریاضی داں بھی تھا۔ تھنکرز فورم میں وہ حیاتیاتی سائیکل کا ڈائریکٹر تھا۔ آؤ، شالات نے اسے بغور دیکھتے ہوئے کہا، اور شہزاد کو وہ تصویریں یاد آ گئیں۔ ایک تصویر میں شالات پادریوں جیسا لبادہ پہنے اسی لڑکی کے ساتھ موجود تھا جو دوسری تصویروں میں دوسرے سائنسدانوں کے ساتھ دکھائی دی تھی۔ میں سوچ رہا تھا کہ تمہیں یہ کالونی کیسی لگی ہوگی جہاں ہم جیسے دیوانے رہتے ہیں، شالات نے رسمی گفتگو کا آغاز کرتے ہوئے کہا۔ بہت اچھی جگہ ہے، مگر میں یہاں رہنا پسند نہیں کروں گا۔ خیر، اس کا تو تمہیں موقع بھی نہیں ملے گا، تمہارے آتے ہی یہاں کی پرسکون فضا میں ہلچل مچ گئی ہے۔ پہلے تم نے ڈاکٹر بیانکی کو شطرنج میں نکما ثابت کر دیا، پھر کل والا واقعہ تو تمہیں ہیرو بنا کر پیش کر چکا ہے۔ مجھے تنخواہ بھی تو اسی کام کی ملتی ہے جناب۔ شہزاد نے انکسار کا مظاہرہ کیا۔ میں تم سے کئی سوالات کرنا چاہتا ہوں، ڈاکٹر شالات نے کہا۔ جواب دینا بھی ضروری ہوگا شاید۔ ڈاکٹر شالات نے سنی انسنی کر دی۔ میں جاننا چاہتا ہوں کہ تم کہاں پیدا ہوئے اور کہاں پلے بڑھے اور کیوں پیدا ہوئے۔ شہزاد نے لقمہ دیا۔ تمہارے والدین کیسے تھے اور تمہاری زندگی کی اہم تاریخیں کون کون سی ہیں؟ شہزاد کے ذہن میں دور کہیں خطرے کی گھنٹی بجنے لگی۔ آخر شالات میرے بارے میں کیوں جاننا چاہتا ہے؟ وہ انداز سے تو نارمل ہی رہا، پھر اس نے اطمینان سے شہزاد پہلگام کی سوانح دہرا دی، وہی جو کاغذات میں اس کے لیے بہرام نے لکھ دی تھی۔ دراصل ہر انسان کی زندگی کا ایک حیاتیاتی چکر ہوتا ہے، اس کے تمام اعمال و افعال اس کے گرد حرکت کرتے رہتے ہیں۔ مثلا 30 دنوں کا جذباتی چکر، 28 دنوں کا جسمانی چکر اور 23 دنوں کا ذہنی چکر۔ اگر ہم کئی انسانوں کا مطالعہ کر کے حقائق جمع کریں تو محبت اور نفرت کے چکر کا بھی پتہ لگا سکتے ہیں، مگر ہم اس فورم میں صرف تشدد کے بارے میں تحقیق کر رہے ہیں۔ کل تم نے جس تشدد کا مظاہرہ کیا وہ غیر معمولی تھا، ایسا مظاہرہ برسوں میں بھی کہیں دیکھنے میں نہیں آتا، اس لیے میں تم سے یہ سوال کر رہا ہوں۔ اچھا، شہزاد نے کہا، لیکن وہ اب بھی مطمئن نہیں تھا۔ وہ سوچ رہا تھا کہ ان سائنسدانوں سے تو کچھ بھی باید نہیں، تحقیق کرتے کرتے نامعلوم کیا دریافت کر بیٹھے۔ آپ نے پہلے ڈائریکٹر سے بھی سوالات کیے ہوں گے؟ ہاں، تمہیں معلوم ہے نا، اسے قتل کر دیا گیا تھا۔ ڈاکٹر شالات نے سرگوشی کی۔ یہ دوسرا شخص تھا جو شہزاد کو بتا رہا تھا کہ منوچر کو قتل کیا گیا تھا۔ اس نے خالی نظروں سے سائنسدان کی طرف دیکھا۔ نہیں، میں نے تو سنا تھا کہ اس نے خودکشی کی ہے۔ شہزاد نے حیرت ظاہر کی۔ بالکل غلط۔ جس روز وہ قتل ہوا اس روز اس کے تمام جذباتی، ذہنی اور جسمانی چکروں میں ہیجان کی بجائے سکون تھا۔ یہ ایک غیر معمولی کیفیت تھی اور یہ اس کی زندگی کا خوشگوار دن تھا۔ سمجھ لو کہ ایسے دنوں میں کوئی بھی خودکشی نہیں کرتا، مگر اسے کس نے قتل کیا ہوگا؟ شہزاد نے غور سے شالات کے چہرے کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ وہ تو کسی جرم میں ملوث نہیں تھا، نہ بلیک میلنگ اور نہ ہی فوٹوگرافی۔ شالات کے چہرے پر کوئی رد عمل ظاہر نہیں ہوا، ہلکا بھی نہیں۔ مجھے کیا معلوم، بہرحال ان باتوں کو چھوڑو اور یہ بتاؤ کہ تم جیل کب گئے تھے؟ شہزاد کو لمحے بھر کے لیے یوں محسوس ہوا جیسے کسی نے اس کے سینے پر زوردار مکہ رسید کر دیا ہو۔ خطرے کی گھنٹی بڑے زور سے بجنے لگی۔ اس نے سوچا کہ شالات بظاہر کتنا معصوم لگ رہا ہے، لیکن وہ شہزاد جیسے گمنام ہیرو کے ماضی کے بارے میں کچھ نہ کچھ جانتا ہے۔ یہ تحقیق تو محض ایک بہانہ تھی، ورنہ اس نے در حقیقت شہزاد کو پھانسنے کے لیے بلایا تھا۔ تم نے بتایا نہیں کہ جیل کب گئے تھے؟ شالات نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے سوال دہرایا۔ جیل؟ شہزاد نے بڑی مشکل سے خود پر قابو پا کر کہا۔ آپ نے یہ کیوں سوچا کہ میں جیل بھی جا چکا ہوں؟ میرا تجربہ کہتا ہے کہ جو لوگ غصے کے تیز اور فوراً ہی مشتعل ہو جانے والی فطرت کے مالک ہوتے ہیں وہ یقیناً جیل میں رہے ہوتے ہیں۔ ڈاکٹر شالات نے اپنی سرد اور بری آنکھیں شہزاد کے چہرے پر جماتے ہوئے کہا۔ کم از کم جزیرہ فردوس میں تو یہی ہوتا ہے، لیکن آپ کا تجربہ کم از کم میرے معاملے میں غلط نکلا۔ شہزاد نے سنبھلتے ہوئے کہا۔
میں نے تو آج تک جیل کی صورت بھی نہیں دیکھی، موجودہ زندگی میں تو ایسا بالکل نہیں ہوا۔ یہ جواب تکنیکی اعتبار سے بالکل درست تھا، لیکن ڈاکٹر شالات نے شاید اس جواب کی طرف زیادہ توجہ نہیں دی تھی۔ اس نے سامنے رکھے قلم دان سے اپنا قلم نکالا اور زرد رنگ کے ایک پیڈ پر کچھ لکھنے لگا۔ شہزاد اس دوران میں خاموش بیٹھا اس کی طرف دیکھتا رہا۔ ڈاکٹر شالات نے پیڈ پر غالباً اب تک کی گفتگو کے اہم نکات لکھے تھے۔ اس کے بعد وہ دوبارہ شہزاد کی طرف متوجہ ہوا اور سوالات کا سلسلہ شروع کر دیا، جو پورے 1 گھنٹے تک جاری رہا۔ شہزاد نے پہلے تو یہ محسوس کیا کہ اس نے جو جواب دیا تھا ڈاکٹر شالات نے اسے کوئی اہمیت نہیں دی تھی، لیکن اب اسے شبہ ہونے لگا تھا کہ وہ اس کے ماضی میں جھانکنے کی کوشش کر رہا ہے۔ وہ سنبھل کر بیٹھ گیا۔ ڈاکٹر شالات نے گھما پھرا کر کئی سوال کیے، لیکن وہ جب بھی شہزاد کے ماضی کے قریب پہنچتا، شہزاد فوراً جھوٹ بول کر اسے حقائق سے دور لے جاتا، جس کے نتیجے میں ڈاکٹر شالات نے جلد ہی ہتھیار ڈال دیے۔ اس نے ایک طویل سانس لے کر شہزاد کی طرف دیکھا، آنکھوں سے الجھن اویا تھی۔ شہزاد دل ہی دل میں مسکرا دیا۔ وہ سمجھ گیا تھا کہ ڈاکٹر شالات اس کے بارے میں کوئی حتمی رائے قائم کرنے میں کامیاب نہیں ہو سکا۔ تھک ہار کر ڈاکٹر نے ایک اور پہلو سے باز پرس شروع کی، اور پھر وہ اس روز پر آ کر جم گیا جب شہزاد کا موٹر سائیکل سواروں سے جھگڑا ہوا تھا۔ جس روز جھگڑا ہوا تھا اس دن تمہارے دانشورانہ چکر کا 18واں دن تھا اور جسمانی چکر کا 15واں دن، شالات نے کہا۔ شہزاد نے کچھ نہ سمجھنے کے باوجود اس بات میں سر ہلا دیا۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ کل واقعی تمہارے لیے خطرناک دن تھا۔ تمہاری ذات اپنے جسمانی چکر کے درمیان تھی۔ ویسے اگر وہ غنڈے کل کی بجائے آج آئے ہوتے تو شاید تم مقابلہ کرنے کی بجائے پیٹ پھیر کر چل دیتے۔ شہزاد نے ایک بار پھر تائید میں سر ہلایا۔ تم جا سکتے ہو، شالات نے اچانک ہاتھ اٹھا کر کہا۔ وہ خاموشی سے اٹھا اور باہر آ گیا۔ ڈاکٹر شالات کے دفتر سے واپسی پر شہزاد کچھ الجھا سا تھا۔ وہ سوچ رہا تھا کہ یہ لوگ تھنکرز فورم میں تشدد کے موضوع پر تحقیقی کام کر رہے ہیں، لیکن اسے کسی موضوع سے نہیں بلکہ اس مہمے سے دلچسپی تھی جس کی وجہ سے اسے یہاں بھیجا گیا تھا۔ اس نے مسکرا کر کندھے اچکا دیے۔ فاحش تصاویر اور دنیا کو فتح کرنے کا منصوبہ، دونوں میں گہرا تعلق تھا، جبکہ دونوں ہی معاملات ایک دوسرے سے مختلف نظر آتے تھے۔ شہزاد کو یاد تھا کہ اس نے تصویروں کا حوالہ دیتے ہوئے جب ڈاکٹر شالات سے معنی خیز سوال کیا تھا تو ڈاکٹر کی آنکھوں میں ایک لمحے کو بھی تبدیلی نہیں آئی تھی۔ اس سے تو یہی نتیجہ اخذ کیا جا سکتا تھا کہ ڈاکٹر شالات کو ان عریاں تصویروں کے بارے میں بھی کچھ معلوم نہیں ہے، جبکہ تصویروں سے اندازہ ہوتا تھا کہ باقاعدہ پوز بنا کر کھنچوائی گئی ہوں۔ ٹھیک ہے، اگر چیف نے خواہش ظاہر کی تو میں ڈاکٹر شالات کو بھی ٹھکانے لگا دوں گا، اس نے خود کلامی کے انداز میں کہا۔ ڈاکٹر شالات کے بارے میں اس نے جو معلومات حاصل کی تھی ان کے مطابق وہ زیادہ تر اپنے کاٹیج ہی تک محدود رہنے کا عادی تھا۔ ایسے شخص کو قتل کر دینا بے حد آسان ہوتا ہے، اور پھر قتل کو کسی حادثے کا رنگ دینا بھی زیادہ مشکل نہیں ہوتا۔ بجلی کا تار، خیر بعد میں دیکھا جائے گا کہ اسے کس طرح قتل کرنا چاہیے۔